जनवरी की एक शाम एक खुशपोश नौजवान डेविस रोड से गुजरकर माल रोड पर पहुंचा और चेरिंग क्रॉस का रुख करके खरामा खरामा पटरी पर चलने लगा। ये नौजवान अपनी तराश खराश से खासा फैशनेबल मालूम होता था। लंबी लंबी कलमें, चमकते हुए बाल, बारीक बारीक मूंछें गोया सुरमे की सलाई से बनाई गई, बादामी रंग का गर्म ओवरकोट पहने हुए, फ्लैट हैट एक खास अंदाज से टेढ़ी रखी हुई थी, गुलू बंद गले के गिर्द लिपटा हुआ, एक हाथ कोट की जेब में, दूसरे में बैत की एक छोटी छड़ी पकड़े हुए, जिसे कभी कभी मज़े में आके घुमाने लगता था। ये हफ्ते की शाम थी। भरपूर जाड़े का ज़माना था। सर्द और धुंध हवा किसी तेज़ धार की तरह जिस्म पर आके लगती थी, मगर इस नौजवान पर इसका कुछ असर मालूम नहीं होता था। और लोग तो खुद को गर्म करने के लिए तेज़ कदम उठा रहे थे, मगर इसे इसकी ज़रूरत न थी। जैसे इस कड़कड़ाते जाड़े में इसे टहलने में बड़ा मज़ा आ रहा हो। इसकी चाल ढाल से ऐसा बांकपन टपकता था कि तांगे वाले दूर ही से देखकर सरपिट घोड़ा दौड़ाते हुए इसकी तरफ लपकते, मगर वो छड़ी के इशारे से नहीं कर देता। एक खाली टैक्सी भी इसे देखकर रुकी, मगर इसने नो थैंक यू। नौजवान ये कहकर आगे बढ़ जाता है। जैसे जैसे वह माल के ज़्यादा बारोनक हिस्से की तरफ पहुंचता जाता था, उसकी चौंचाली बढ़ती जाती थी। इसके साथ ही इसके पांव भी थरकते हुए उठने लगे। एक दफ़ा जब आस पास कोई नहीं था, तो यकबारगी कुछ ऐसा जोश आया कि इसने दौड़कर झूठ मूठ बाल देने की कोशिश की, गोया क्रिकेट का मैच हो रहा। मलका के बुत के करीब पहुंचकर इसकी हरकतों सकनात में किस कदर मतानत आ गई। इसने अपना रुमाल निकाला, जिसे जेब में रखने की बजाय इसने कोट की बाई आस्तीन में अड़स रखा था, और हल्के हल्के चेहरे पर फेरा, ताकि कुछ गर्द जम गई हो तो उतर जाए। नौजवान की नज़र सीमेंट की एक खाली बेंच पर पड़ी, और वह इस पर आकर बैठ गया। इस वक्त शाम के अंधेरे के साथ साथ सर्दी और भी बढ़ती जा रही थी। इसकी यह शिद्दत ना खुशगवार थी, बल्कि लज्जत परस्ती की तरगीब देती थी। शहर के ऐश पसंद तबके का तो कहना ही क्या, वो तो इस सर्दी में ज़्यादा ही खिल खेलता है। तन्हाई में बसर करने वाले भी इस सर्दी से वरगलाए जाते हैं, और वो अपने कोनों कुदरों से निकलकर महफिलों और मजमों में जाने की सोचने लगते हैं, ताकि जिस्मों का कुर्ब हासिल हो। नौजवान सीमेंट की बेंच पर बैठा अपने सामने से गुजरते हुए जनो मर्द को गौर से देख रहा था। उसकी नज़र उनके चेहरों से कहीं ज़्यादा उनके लिबास पर पड़ती थी। उनमें हर वज़ा और हर कमाश के लोग थे। बड़े बड़े ताजुर, सरकारी अफसर, लीडर, फनकार, कॉलेजों के तलबा और तालिबात, बरसी, अखबार के नुमाइंदे, दफ्तरों के बाबू। ज़्यादातर लोग ओवरकोट पहने हुए थे। हर किस्म के ओवरकोट, कराकली के बेश कीमत ओवरकोट से लेकर खाली पट्टी के पुराने फौजी ओवरकोट तक, जिसे नीलाम में ख़रीदा गया था। नौजवान का अपना ओवरकोट था तो खासा पुराना, मगर इसका कपड़ा खूब बढ़िया था। फिर वो सिला हुआ भी किसी माहिर दर्जी का था। इसको देखने से मालूम होता था कि इसकी बहुत देखभाल की जाती है। कॉलर खूब जमा हुआ था, बाहों की करीज़ें बड़ी नुमाया, सिलवट कहीं नाम को नहीं, बटन सींग के बड़े बड़े चमकते हुए। नौजवान इसमें बहुत मगन मालूम होता था। एक लड़का पान बीड़ी सिगरेट का संदूकचा गले में डाले सामने से गुजरा। ओ पान वाले, जी जनाब। 10 का चेंज हो। चेंज तो नहीं है, ला दूं क्या? अरे वाह, भाग गए तो। अब चोर चक्का थोड़ी हूँ। आपको चाहिए क्या? अरे नाराज क्यों होते हो? ये लो 98 है मेरे पास, एक गोल्ड लिफ्ट तो दे दो। लिफ्ट दे दो। ये लो। शुक्रिया। लड़के के जाने के बाद मज़े मज़े से सिगरेट के कश लगाने लगा। वो वैसे ही बहुत खुश नज़र आता था।
گولڈ لیف کے مصفہ دھوئیں نے اس پر سرور کی کیفیت طاری کر دی تھی۔ اب شام کے 7 بج چکے تھے۔ نوجوان سیمنٹ کی بینچ سے اٹھا اور دوبارہ مٹر گشت کرنے لگا۔ نوجوان آگے بڑھا تو قالینوں کی ایک دکان نے اس کی توجہ کو جذب کیا۔ مالک دکان نے جو ایک لمبا سا چوغا پہنے ہوئے تھا، گرم جوشی سے اس کی آو بھگت کی۔ آئیے سر، کیسے مزاج ہیں؟ کیا لیں؟ کچھ نہیں، میں تو بس یہ ایرانی قالین دیکھنے آیا ہوں۔ نہیں اتاریے نہیں، میں بس دیکھنے آیا ہوں۔ ویسے کیا قیمت ہے اس کی؟ 1430 روپے۔ اوہو، اتنی زیادہ؟ نہیں، آپ دیکھ لیجئے، جو پسند کر لیجئے، رعایت کر لیں گے، کوئی بات نہیں۔ فی الحال تو میں دیکھنے ہی آیا ہوں۔ جی شوق سے دیکھیے، آپ کی دکان ہے، جو مرضی دیکھیے۔ آپ کی خدمت میں کچھ پیش کروں؟ نہیں بس دیکھنے۔ وہ 3 منٹ کے بعد اس کی دکان سے نکل آیا۔ اتنا کچھ حال لینے کے بعد بھی اس کی طبیعت کی چونچالی میں کچھ فرق نہیں آیا تھا۔ یہاں پٹری پر چلنے والوں کی ٹولیاں کچھ چھٹ سی گئی تھی اور ان میں کافی فاصلہ رہنے لگا تھا۔ اس نے اپنی بیعت کی چھڑی کو ایک انگلی پر گھمانے کی کوشش کی، مگر کامیابی نہ ہوئی۔ کہہ کر زمین پر جھکا اور چھڑی کو اٹھا لیا۔ اس اثنا میں ایک نوجوان جوڑا جو اس کے پیچھے پیچھے چلا رہا تھا، اس کے پاس سے گزر کر آگے نکل گیا۔ نوجوان کے لیے جو اب ان کے پیچھے پیچھے آ رہا تھا، یہ نظارہ خاصا جاذب نظر آتا تھا۔ وہ جوڑا کچھ دیر تک خاموش چلتا رہا۔ اس کے بعد لڑکے نے کچھ کہا، جس کے جواب میں لڑکی اچانک چمک کر بولی، نوجوان نے شام سے اب تک اپنی مٹر گشت کے دوران جتنی انسانی شکلیں دیکھی تھیں، ان میں سے کسی نے بھی اس کی توجہ کو اپنی طرف منعطف نہیں کیا تھا، مگر اس دلچسپ جوڑے نے، جس میں کسی افسانے کے کرداروں کی سی ادا تھی، جیسے یک بارگی اس کے دل کو موہ لیا تھا اور اسے حد درجہ مشتاق بنا دیا کہ وہ ان کی اور بھی باتیں سنے اور ہو سکے تو قریب سے ان کی شکلیں بھی دیکھ لے۔ نوجوان مال روڈ پر ہی ٹھہرا رہا۔ شاید وہ سمجھتا تھا کہ پھر فوراً کے پیچھے گیا تو ممکن ہے انہیں شبہ ہو جائے کہ ان کا تعاقب کیا جا رہا ہے، اس لیے اسے کچھ لمحے رک جانا چاہیے۔ جب وہ لوگ کوئی 100 گز آگے نکل گئے تو اس نے لپک کر ان کا پیچھا کرنا چاہا۔ نوجوان کی دونوں ٹانگیں بالکل کچلی گئی تھی، بہت سا خون نکل چکا تھا اور وہ سسک رہا تھا۔ ایمبولینس کو روکا گیا اور اسے جیسے تیسے اس میں ڈال کر بڑے ہسپتال روانہ کر دیا گیا۔ جس وقت وہ ہسپتال پہنچا، اس میں ابھی رمق پر جان باقی تھی۔ اس ہسپتال کے شعبہ حادثات میں اس دن ڈیوٹی پر 2 نوعمر نرسیں مس شہناز اور مس گل موجود تھیں۔ مس شہناز اور مس گل نے جب اس نوجوان کو اسٹریچر پر لیٹے دیکھا تو مس شہناز نے مس گل سے کہا، کسی بھلے گھر کا معلوم ہوتا ہے بیچارہ، خوب بن ٹھن کے نکلا تھا ہفتے کی شام منانے۔ ڈرائیور پکڑا گیا یا نہیں؟ ڈرائیور بھاگ گیا۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ نوجوان کے اوور کوٹ کی مختلف جیبوں سے جو چیزیں برآمد ہوئیں وہ یہ تھی: ایک گرامو فون کی لسٹ جو اسے راستے میں کسی نے تھما دی تھی، ایک ڈائری جس میں کچھ نام اور پتے لکھے ہوئے تھے، ایک رومال، 6.5 آنے اور ایک ادھ سگریٹ۔ یہ خوشپوش نوجوان، جو بظاہر تو بڑا شوخ معلوم ہوتا تھا، لیکن جب اس کا اوور کوٹ اتارا گیا تو نیچے نیک ٹائی تو کیا، شرٹ بھی موجود نہ تھی۔ ایک بنیان تھی جس پر میل کی تہیں جمی ہوئی تھی۔ نوجوان کے ظاہر اور باطن میں یہ فرق ہمارے آج کے معاشرے کی عکاسی کرتا ہے کہ کیسے آج کا زمانہ
منافقت کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ظاہر سے تو انسان کچھ اور ہے، لیکن باطن سے کچھ اور نوجوان کا یہ ظاہر زمانے کو دکھانے کے لیے ہی تھا، کیونکہ زمانہ بھی اسی کو ہی سلام کرتا ہے جس کے پاس دولت شہرت ہوتی ہے۔ غریب آدمی کو کون پوچھتا ہے؟